مسدس مفهوم يو اي الانسان هميشه بدي ميل وقت من جاي من دول آزمائش جو وقت من جاي من دول عبادت جو وقت من جاي من دول قبولیت جو وقت وڃائي ويندو آهي آزمائش جي گھڙيءَ ۾ انسان آهي قربانيءَ جي نالي کان ڏسندو آهي ڪي قرباني جاني آهن ڪي مالي آهن ڪي ذهني آهن ڪي جسماني آهن ڪي روحاني آهن نفس جي قرباني بي آهي ته انسان پنهنجي خواهشن کي پنهنجي چاهتن کي پنهنجي محبتن کي پنهنجي طلبن کي پنهنجي حاجتن کي پنهنجي خواهشن کي ڇڏي اي الله جي نافرماني چڙي ڏي جيڪو الله جو الله جي رسول جو حڪم آهي ان تي عمل ڪرڻ جو ڪري هي نفس جي قرباني جسماني قرباني جي آهي تا پنهنجو سمورو وقت عبادت ۾ گذارجي الله جي بندگيءَ ۾ گذارجي صرف جيڪي خاص ضروريات آهن انهن جي لاءِ وقت ڪڍجي باقي فضول وقت ضايع نه ڪري شاهه عبد اللطيف بجائي بي رحمت الله عليه اهو فرمايو آهي تدي ٿدي شام ڪانهي ويل ويهڻ جي گرم هجي ڏينهن يا ٿڌو هجي ويهڻ جي ويل ناهي ویہن جو ٹائم نہ آئے ویہن جو وقت گزری ویو گھڑو ویٹھاسے اساں گھڑو پنج وقت وجایا سے ننڈپڑ کھا وٹی جوانی تائیں پنج وقت وجایا سے جوانی کھا وٹی پڑھپ تائیں پنج وقت وجایا سے اجا کترو اجا پنج وقت وجائیندا سے کدے اللہ کی راضی کردا سے کدے اللہ دے رسول کی راضی کردا سے ویل ویہن جی جیکو آہے جیکا ہوئی گاہ جے پیڑے میں جیکو آرام کیو سے وہ کافی آ چند گھڑی جگہ رات جو جگہ مستصر آرام جو آئے تو وہ چند گھڑی کو آرام کجے بقایا وقت عبادت ان میں گزار دیے اللہ کے راضی کجے جگہ قربانی جو حکم تھے مال جو تو مال جی قربانی اللہ جی خاطر دیجے جان جی قربانی جو حکم تھے حضرت اسماعیل رضی اللہ وانگر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وانگر جان جی قربانی دیجے این جکڑے وقت اچے تا اللہ جے دین جے خاطر پنجو سب کچھ مال جان وجود جسم خوشیوں خواہشوں سب قربان کریں پر ماں پہ عرض کرو تو انسان ہمیشہ ویل وقت وجائے ویل جڑے اوندا ایندو اوندا تھی ویندو یعنی قیامت جو ڈینہ ایندو وہ پیر پیری جو نہ لئی سکے جڏهن وقت کپي ويو موت مٿان اچو مٿي بيهي رهيو پوء معافي نه ملندي جيڪڏهن قبر ۾ لهي ويو ته پوء معافي نه ملندي پوء معافي ملڻ ڏاڍو مشڪل آهي الله ڪريم ڪرم ڪري ان جي جيڪو آهي ان جي ڪرم جي انتها ڪانهي پر جيڪو قرآن ٻڌائي ٿو
अल्लाह तबारक वताला जे को तवा के मोहलत आए जिस ते तवा जी रेडी ते साहब आए देसी टाइम तवा पाजो दिफा के शैतान का पाजो दिफा के गुनाह का सगीर कबीर गुनाह का पाजो दिफा के जो पाए कोता है था पाजो दिफा के फजूल वक्त विनाय का असाजो जो पाए 24 कलाक में अध टाइम आराम में गुजर तो आए अध टाइम जो पाए फजूल वक्त में गुजरी में तो आए अध टाइम घर के कम में गुजरी में तो आए अध टाइम जो आए रोजी कमाने में गुजरी में तो आए अध टाइम रोजी खाने में गुजरी या जेके वडा मानू आयन तो उन जो अध टाइम में मानी हजम करण में गुजरी तो आए हालांकि रब العالمین فرمائے تو छा मां तवा के फजूल जो आए बेकार कम के लिए पैदा किया मां तक इन पैदा किया तवे कारोबार के बधाय कारोबार में जो है आमदनी के बधाय इन पैदा किया तवा के इतने हमेशा रहो जैसे तुम मुसलमान आयो अल्लाह के ईमान आदो अव अल्लाह के रसूल से ईमान आदो अव मलाइकन से ईमान आदो अव अल्लाह के नाज़िल थियल किताबन से ईमान आदो अव कब्र के अज़ाब ए सवाब से ईमान आदो अव क़यामत के लिए हिसाब किताब से ईमान आदो अव तो वो तुम के जो है अल्लाह की रसूल वाट दे रहो बाकी रहा काफिर अल्लाह तबारक वताला उनकी जवाब छड़े दियो तो मां जाना ओए जाने ओए आजाद ओए जे पाए जे मन जे पाए जो ना तसा आजाद हो सा न को जो अल्लाह वा न को जो रसूल ला ओ तो के मनी दा ही ना है ओ तो छे ही काफिर पर मुसलमान मा अब्द तोलो जो पाए बिराए जी मेओ मुख्तलिफ तबन में मुख्तलिफ जो है हथ जो दीन खाए करे पंजो वो जो है अल्लाह के मनी तो अल्लाह के रसूल के तो मनी आदि अनिया वो है जो अल्लाह के रसूल अल्लाह के अल्लाह के रसूल के मनी तो सहाबा के तो मनी सीओ वो आए तो अल्लाह के मनी तो रसूल के वरी अल्लाह अल्लाह के बराबर करे तो वो भी जो है एड़ा मानू भी आए पर जे के खालिस मुवहिद है घट में घट वे तो पाजी जो है दीन के समझे नहीं और दीन के जो है सुनाण नहीं पाजी दीन के जो है फूल कमन में जाया नहीं कर जे के चिड़िया अल्लाह उनके सुधारे सा दुआ गुरु था उनके लिए जेके दीन के समझी न सकिया दीन के उल्टो जो है पेश किया अल्लाह जो अल्लाह उनके दीन के जिन उनके जो है बगैर उनके फजूल किताबों में जो है गाल वी करे कुरान का सवा उन्हें ये दीन है ईमान के बिगाड़ दिया वो अल्लाह जो अज़ाब जो पाए उन्हें मसा नाज़ थियो उनके कलमों में जो पाए हकीकी कलमों में नसीब न थियो आए उनके हकीकी निवाद नसीब न थी उनके मक्के मदीने में मदीने में जाने की तौफीक नसीब न थी उनके जो है रोजे रखने की तौफीक नसीब न थी उनके कुरान पढ़ने की तौफीक नसीब न थी तुम्हारे जो उड़ो कब को जो रोजो ही जो है मुख्तलिफा निमाज ही मुख्तलिफा कलमो ही मुख्तलिफा आजान ही मुख्तलिफा जैसे उन सब सब शयों मटाई हैं तो अल्लाह मुझे जो है बात उनके कबूल कर दो अल्लाह ये जो बात जो है उनको साल तक जो पंजे शरीर में गुजारे
मोहरम जहाँ वही अच्छे दिए जो पाए तवा सिर्फ जो पाए पंजे ये पंजे प्यार का है तंगा है वहाँ पर से प्यार ये थी दुआ प्यार ये थी दुआ जो महबूब जो पाए वो जो पाए पंजे महबूब जे